हमारा 76वां यौम आजादी आ रहा है और इंडिया का भी आ रहा है। इंडिया चांद के ऊपर और हम दरबार के ऊपर, ये है हमारी तरक्की। यौम आजादी के दिन हम ये कर रहे हैं। क्या वक्त, हमें माफ कर को, वक्त बहुत दोधारी तलवार है, ये नहीं छोड़ेगी। अभी जो योग बनने जा रहे हैं बहुत खतरनाक है। देखते हैं इस वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। वीनस रेट्रोग्रेड होकर वापस पिछले घर कैंसर में जा चुका है। उसका रिजल्ट आप देख चुके हैं। अभी सिर्फ वीनस किया है और एक दो बहुत बड़े बुरे इवेंट्स हो रहे हैं। जायचे में इस वक्त दो बहुत बुरे इवेंट्स आगे होने जा रहे हैं, लेकिन उसके असरात शुरू हो चुके हैं। फिजिकली 17 अगस्त के बाद से उसका रिजल्ट आना शुरू होंगे। अभी जो सुस्ती चल रही है ना, क्योंकि सन का ताल्लुक, मार्स का ताल्लुक भी फिजिकल से सुस्ती सी चल रही है। ठीक है, सटर के सामने है तो, और बहुत ही खतरनाक ये योग है और इसमें जो इवेंट्स होंगे पूरी दुनिया के लिए बड़े खतरनाक होंगे, बहुत ज्यादा खतरनाक होंगे। इसी दौरान पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म ने भी हलफ उठाया है। वो योग क्या है? अब पाकिस्तान का 76वां आजादी का दिन है और इंडिया का भी है। और मजे की बात देख लें, वो चांद के ऊपर है। 76 यौम आजादी के ऊपर वो चांद के ऊपर है और हम दरबार के ऊपर है। ये हालत है हमारी। वो चांद की बातें कर रहे हैं, हम दरबार की बातें कर रहे हैं कि दरबार से इनकम कैसे कमाई जा सकती है। हम कहां फंसे हैं, और वो भी सरकारी सतह पे। प्राइवेटली तो काम ये हो रहा था, अब ये सरकार की सतह पे हो रहा है। कितनी बात कर सकती है। और जो खतरनाक योग है, जिसमें बहुत, जिसमें मैंने कहा था कि बहुत कुछ होगा, और ऐसा कुछ होगा जिसमें से चीजें जो है इतनी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगी, इसको संभालना मुश्किल हो जाएगा। मार्स सेटिंग की ऑपोजिशन तो चल रही थी। अब मार्च 17 अगस्त को, 17 और 18 अगस्त को विर्गो में आ जाएगा, जो ड्यूल ज़ोडिक साइन है। ड्यूल ज़ोडिक साइन है मार्स, और विर्गो में आ जाएगा। सैटर्न से ये 8वें घर में आ जाएगा और मार्स से सैटर्न 6ठे घर में आ जाएगा। ये बहुत बुरा योग कहा जाता है। इसको हमारी लैंग्वेज में शिजातक योग कहा जाता है और ये योग बड़ा खतरनाक होता है। इसमें बहुत चीजें जो हैं बड़ी खतरनाक होती हैं। इसमें आपको बैठे बैठाए एकदम लड़ाई हो जाना, टेंशन बढ़ जाना, बॉर्डर्स के ऊपर बढ़ जाना, लड़ाई झगड़ा, कुदरती आफात और रोड एक्सीडेंट्स, इसके और बैठे बैठाए चीजें, डील्स जो हैं वो आप सोच कुछ रहे थे हो कुछ जाए, ये होगा। इसमें अनस्टेबिलिटी बहुत ज्यादा पैदा होती है। जो ऐसा लग रहा है जमूद पड़ गया है, वो एकदम टूटना शुरू होता है। 8वां घर प्रॉब्लम का घर होता है, वह मार्स बैठा है, और मार्स से 6ठे घर में जो रोग का घर होता है, ये चीजें वहां होंगी। पाकिस्तान का 6ठा घर बनता है विर्गो, और 11वें घर में 6ठे से 6ठा, यानी प्रॉब्लम्स छोटी नहीं, बहुत बड़े लेवल्स की आएंगी यहां पर, बहुत बड़े लेवल के। बहुत मुश्किल तरीन टाइम है। और ये आपने देखा कल रात ही जो हुआ है पूरी दुनिया में, क्या जो इमरान ने 1.5 साल पहले कहा था कि आज जिस जगह से ही आया था साइफर, आज तो वहां से भी आगे थे। और अगर याद हो आपको, पिछले चैनल पे मेरे वीडियो मैंने कहती, जो आग लगी है हमारे घर में, ये आग लगेगी उस घर में भी, अमेरिका। ये आग वहां तक पहुंचेगी। जो चीज हमारे यहां हुई है, चीज वहां पर भी होगी। हालात बहुत खतरनाक है। हुकूमत खत्म हो गई। अब वज़ीर आज़म साहब करें जी, मैं अभी वज़ीर आज़म का अनाउंस नहीं हुआ। मार्स फुल एक्टिव है। यहाँ किसी
ایکس آرمی والے کا نام بھی آ سکتا ہے. تو یہاں جو بھی بنے گا نا پتہ لگ جائے گا، اس کو لگ پتے جائیں گے. یہاں پر سب یہاں سب جوڈیشری کو پتہ چل جائے گا کہ صحت کیسے خراب ہوتی ہے، کس طرح خراب ہوتی ہے اور کب تک ہوتی ہے، سب پتہ لگے گا. ابھی بڑا کچھ ہوگا، ایکشن، بہت ایکشن ہوگا، کیونکہ سن نے بھی ہاؤس چینج کر دینا. سن اپنے گھر میں آئے گا، شمس کے بالکل اپوزیشن میں سیکٹرن کے، اور وہ 18 اگست ہوگی جہاں پر پوری دنیا میں جہاں سن اس وقت نظر آئے گا شیڈو وہ نظر نہیں آئے گا. کیونکہ 12 زوڈک ہے نا، 12 زوڈک کو جوڑے تو 12 ہی جگہ جہاں پہ زوڈک ہوتا ہے وہاں پہ جب دن ہوتا ہے تو وہاں پر 6 زوڈک ہوتے ہیں اور 6 زوڈک میں رات ہوتی ہے، سورج نہیں آتا. اسی طرح یہ سین چلتا ہے. تو اسٹرالوجیکلی بڑا ہی خطرناک ایونٹ، یا بہت کچھ ہوگا، بہت بڑے لیول کے اوپر ہوگا. آپ کو پوری دنیا میں اس کے اثرات، خالی پاکستان کی بات نہیں ہے، پاکستان میں تو خیر پہلے سے حالات خراب ہے، لیکن اس میں شدت بہت زیادہ بڑھ جائے. جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ جو پلاننگ کی تھی نا وہ نہیں ہوگی. جیسے میں نے آپ نے کہا تھا نا کہ بہت حد تک بھی ہوا تو 17 اگست تک 18 اگست تک آپ ڈیلے کر لیں گے. ابھی تو ایک ہی ایونٹ ہوا ہے نا، سچا ثابت کر دیا اس نے. کس طرح ایکسپوز، پلانٹری کنڈیشن بہت ہی خطرناک ہے. آپ جو مرضی کر لیں، وقت ساتھ ہے اس کے. وقت جس کے ساتھ ہو نا، آپ الٹے ہو جائے، آپ سیدھے ہو جائے، کچھ نہیں بگاڑ سکتے اس کا. آپ تکلیفیں دے سکتے، وہ کر سکتے ہو، لیکن ختم نہیں کر پا رہے. یہ پہلی دفعہ ہوگا پاکستان میں، اب بہت برا ہوگا. ابھی تو بہت چیزیں ایکسپوز ہو کے باہر آئیں گی. دنیا میں آپ کو مذہبی جنونیت، دہشت گردی، اگریشنز، عدم برداشت جو ہے وہ بہت کم نظر آئے گی. یہ بھی دیکھا آپ نے 1 جولائی سے کب تک حل جو ہے بندہ بڑا ڈسٹرب رہا ہے، لیکن چیزیں بڑی زبردست ہوں گی. سارے زوڈک کے لیے نہیں، بہت سے زوڈیوں کے لیے بڑا خطرہ. وہ الگ چینل پہ انشاءاللہ کل ویڈیو بنائیں گے، وہاں پہ بات کریں گے. تو بہت ہی خطرناک. پاکستان کے چھٹے گھر میں، چھٹا گھر روک کا ہے، اور چھٹے سے چھٹا 11واں گھر، یعنی چیزیں چھوٹے لیول پہ نہیں، بڑے لیول کے اوپر یہاں پر. ابھی تو چیزیں کنٹرول میں ہے نا، کنٹرول سے باہر جانے والی ہیں. جب 17-18 کو مارس ورگو میں آئے گا، سیٹرن سے 8ویں گھر میں، اور مارس سے جو ہے وہ آ جائے گا کیا نام ہے چھٹے گھر میں. اور کیتو سے بھی، راہو سے بھی مارس چھٹے گھر میں، اور مارس کی پوری نظر ہوگی راہو کے اوپر. راہو ایمپلیفائر، جوپیٹر بھی. تو چیزیں جو کنٹرول کر رہے تھے، کنٹرول کرنے سے باہر ہو گئے. یہ چیزیں تو آپ کا خیال ہے کہ اب پتہ چلا، یہ تو وہ ہے جو آپ کو اور میرے سامنے اب ہے. ابھی تو دیکھیں فائنینشلی اسکینڈل کتنے باہر آتے ہیں اور کتنے زمین کے گھپلے باہر آتے ہیں. یعنی کہ پاکستان میں دنیا بھر میں ابھی تو بہت کچھ باہر آنے کو ہے. آگے حالات نارمل نہیں ہیں. اب یہاں ایک شخص ایک پارٹی کے لیے مشکل تھی، اب یہاں پہ مشکلات سب کے لیے بڑھنے جا رہی ہیں. کیونکہ ہم انڈیا چاند کے اوپر جانے کی بات کر رہے ہیں 76ویں سالگرہ کے اوپر، اور ہم دربار کی بات کر رہے ہیں. یعنی انڈیا چاند پر اور ہم دربار پر. یہ ہے ہماری حالت. ہم 76 سالوں میں یہ سیکھیں کہ دربار سے پیسہ کس طرح لینا. جب وقت اور تاریخ کبھی معاف نہیں کرتی. 2 دھائی تلوار ہوتی ہے تاریخ، یہ کبھی معاف نہیں کرتی آپ کو. اور پلانٹری کنڈیشن جس طرح کی ہوتی جا رہی ہے، اور پاکستان جس طرح کے حالات بنتے جا رہے ہیں، وہ ناقابل برداشت ہے. کیونکہ فزیکلی مومنٹس کا تعلق مارس اور سن سے بھی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں بہت تیزی کے ساتھ جو ہیں. ابھی تو وینس ریٹروگریڈ ہوا ہے، کینسر میں آیا. اب پچھلے گھر جمنائی کا اثر دے گا.
पाकिस्तान के जमुनाई में मून और मार्स बैठा है। हर कोई किसी को धोखा देगा, फाइनेंशियल स्कैंडल्स और सेक्स स्कैंडल्स अभी और बाहर आएंगे, और ऐसे आएंगे कि इतने के बड़े लेवल के ऊपर हो जाएंगे जिसको संभालना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो खान साहब के लिए सिर्फ चंद दिनों की बात है मार्स, अभी वीनस हुआ है तो गवाही आ गई पूरी, जिसका पूरा मीडिया, पूरी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और जो है झूठ साबित करने में लगे थे। आज जहां से आया था उन्होंने साबित कर दिया सच्चा। ये होती है वक्त, अभी वीनस हुआ सिर्फ, और अभी तो मार्स सन है, मरकरी कंबस्ट होगा, फिर तमाशा देखें आप, बड़े लेवल के ऊपर होगा। मुझे तो इजाजत, बड़ा लंबा टॉपिक है, इसके ऊपर इंशाल्लाह डिटेल से कोशिश करेंगे कल भी वीडियो बना सकें, तो कल हमारा 12 के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इंशाल्लाह करते हैं कल बात। अल्लाह हाफिज़।